बहुत मुबारक। हाँ, मौला की शान में। हाले गम सुनाएंगे जब इमाम आएंगे, जख्म दिल दिखाएंगे जब इमाम आएंगे, महफिलें सजमाएंगे जब इमाम आएंगे, बामुदर सजाएंगे जब इमाम आएंगे, जश्न हम मनाएंगे, जश्न हम मनाएंगे जब इमाम आएंगे, जश्न हम मनाएंगे जब इमाम आएंगे। जख्म है अभी ताजा मक्का और मदीना के, शाम कूफा करबो बला हम भुला नहीं सकते, असकीफताई दम गैर से नहीं पहुँचे, जितने दुख उठाए हैं हमने कलमा गोयों से, एक एक चुकाएंगे, एक एक चुकाएंगे जब इमाम आएंगे, जश्न हम मनाएंगे जब इमाम आएंगे। मरहला कयामत का है ज़हूर पर मौकूफ, इनसे दादे जोर और जफा है ज़हूर पर मौकूफ, इंतकाम करबो बला है ज़हूर पर मौकूफ, एहतिमाम रोज़े जज़ा है ज़हूर पर मौकूफ, हम सुकून पाएंगे, हम सुकून पाएंगे जब इमाम आएंगे। शक है जिनको अल्लाह के अदल और अदालत पर, मनसबे नबूवत पर, सैयदा की इस्मत पर, मुर्तजा की अहमद से मुत्तसिल नियाबत पर, जिनको शक है बारा पर, बारहवें की हैबत पर, सब ही मार खाएंगे, सब ही मार खाएंगे जब इमाम आएंगे, जश्न हम मनाएंगे जब इमाम आएंगे। नाम पर सहाबा के काम फासिकों जैसे, नाम पर सहाबा के काम काफिरों जैसे, नाम पर सहाबा के काम मुशरिकों जैसे, नाम पर सहाबा के काम मुनकिरों जैसे, सब ही मुंह चुराएंगे, सब ही मुंह चुराएंगे जब इमाम आएंगे, जश्न हम मनाएंगे
जब इमाम आएंगे। ये हमारे मकरो रे आशा तेरा नाई यारी, क्या हमारे सोमो सलात और ये अज़ादारी, कितना है खुलूस इनमें, किस कदर रियाकारी, क्या इमाम की खातिर हमने की है तैयारी, कैसे मुंह दिखाएंगे, हे कैसे मुंह दिखाएंगे जब इमाम आएंगे। जश्न हम मनाएंगे जब इमाम आएंगे। नेमते शरीयत को बोझ ही समझते हैं, लह गुलाम को ही हम जिंदगी समझते हैं, साहिबाने जर को बड़ा आदमी समझते हैं, तंग दस्त मोमिन को बस यूं ही समझते हैं, क्या मकाम पाएंगे, क्या मकाम पाएंगे जब इमाम आएंगे। अल अजल जो कहते हैं आ गए तो क्या होगा, क्या है अपनी तैयारी, पेश हम करेंगे क्या, सिप्ते जाफर अपना तो कुल यही है सरमाया, हम दो ना तो सोजो सलाम और मनक़बत नौहा, हम यही सुनाएंगे, हम यही सुनाएंगे जब इमाम आएंगे। जश्न हम मनाएंगे जब इमाम आएंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरज। बज्जल फरजो। जज़ाकल्लाह आपकी साहिबा, बहुत ही खूब, बहुत अच्छा अंदाज में आपने बयान किया। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। एक शेर हो हुज्जत खुदा की तुम है मेरे मौला, मैं कैसे पुकारूं कि आ जाओ मौला, बहुत तशनगी है तुम्हारी कमी है, मसीहा हमारे इमाम ज़माना। और इसी के साथ मैं हाँ, दावत चाहूंगी डॉक्टर शाहिदा फातिमा साहिबा को कि वो आए और अपना कलाम शाहिदा फातिमा साहिबा। मैं वो लगता है वो सुन नहीं पा रही है। नीलोफर साहिबा आप आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सलाम। सब सबको मौला की विलादत बहुत मुबारक हो। बहुत मुबारक, आप सबको बहुत बहुत मुबारक। मुबारक। आ, एक छोटी कथा से पहले शुरू करूंगी मौला की शान में। जरूर। दिल उनसे मोहब्बत करता है, आँखों ने जिन्हें देखा ही नहीं, दिल उनसे मोहब्बत करता है,
आँखों ने जिन्हें देखा ही नहीं, दिन यूं ही गुजरते जाते हैं, दीदार मगर होता ही नहीं। बेकार नमाज़ें पढ़ना है, बेकार इबादत करना है, उनकी मोहब्बत के लोगों, ये सजदा कोई सजदा ही नहीं। दिल उनसे मोहब्बत करता है, आँखों ने जिन्हें देखा ही नहीं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुछ अशार मौला की शान में पेश कर रही हूँ। कुछ इस अंदाज से मौला मेरा जलवा नुमा होगा, कुछ इस अंदाज से मौला मेरा जलवा नुमा होगा। अली सीने पे और अब्बास बाजू पे लिखा होगा, अली सीने पे और अब्बास बाजू पे लिखा होगा। अली की तेग के जौहर खुलेंगे फिर जमाने पर, वही तलवार होगी हाँ मगर हमला नया होगा, वही तलवार होगी हाँ मगर हमला नया होगा। जिन्हें हम ढूंढते आए हैं अपने ख्वाब में अक्सर, अगर वो सामने आँखों के आ जाए तो क्या होगा, अगर वो सामने आँखों के आ जाए तो क्या होगा। उसी अंदाज में फिर से अली अकबर आजाद देंगे, मुसल्ला में है दिए दौरा का पानी पर बिछा होगा, मुसल्ला में है दिए दौरा का पानी पर बिछा होगा। ये अब लम्हात फुरकत के हमारी जान ले लेंगे, खुदाया कब ज़हूरे कायम आले अबा होगा, खुदाया कब ज़हूरे कायम आले अबा
امام وقت کی آئے گی جب سرکار دنیا میں، ہر ایک چوراہے پہ عباس کا پرچم لگا ہوگا۔ الہی آمین۔ ہر ایک چوراہے پہ عباس کا پرچم لگا ہوگا۔ کچھ اس انداز سے مولا میرا جلوہ نما ہوگا۔ علی سینے پہ اور عباس بازو پر لکھا ہوگا۔ اللہم صلی علی اللہم محمد۔ صلی علی محمد اللہ وعلی محمد وعجل۔ بہت خوب۔ فرجم، جزاک اللہ، بہت عمدہ۔ بہت شکریہ۔ سجائی ہے محفل قصیدہ ہے لب پر، سجائی ہے محفل قصیدہ ہے لب پر، بلایا ہے زہرا کے دلبر کو یہاں پر، منور کرو بزم کو آ کے مولا، منور کرو بزم کو آ کے مولا، مہیا مسیحا ہمارے امام زمانہ، مسیحا ہمارے امام زمانہ۔ اور اسی کے ساتھ میں ڈاکٹر شہداز فاطمہ صاحبہ کو بلانا چاہوں گی۔ پلیز انمیوٹ کر دیجئے شہداز صاحبہ کو، وہ ہو نہیں پا رہا۔ She has muted from there. We have not muted her. شاہدہ صاحبہ آپ سن پا رہی ہیں؟ آواز ہی نہیں آ رہی۔ جی بتائیے۔ یہ جو ڈاکٹر شاہدہ صاحبہ وہ کہہ رہی ہیں بار بار کہ وہ ان کو انمیوٹ کر دیجئے۔ نہیں ہم نہیں کر سکتے، انہیں اپنے کو انمیوٹ کرنا ہوگا، انہوں نے کیوں کی کرا ہوا ہے؟ وہ خود ہی نہیں کر پا رہی ہیں۔ وہ کس نام سے ان کا دکھا رہا ہے؟ شاہدہ فاطمہ۔ نہیں آئی کانٹ انمیوٹ ہر۔ اوکے، Ask Niloufar if she wants to recite, then let her recite till then. دن تزین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سلام پڑھ دوں؟ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ یہ وبرکاتہ۔ قصیدہ ہو سکتا ہے اگر نیلوفر یا عاشی پڑھنا چاہیں یا کوئی اور۔ آج مولا عباس کی ولادت ہے تو ان کا قصیدہ کہیں تو ایک میں پڑھ دوں۔ آج 17 ربیع الاول ہے نا، مولا عباس کی بھی ولادت ہے، ان کا پڑھ دوں؟ جی ایک روایت کے حساب سے ہے، آپ پڑھ لیجئے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ اس سے ظاہر ہے جہاں پر تیرا رتبہ عباس، خود علی نے بھی کئی بار کہا یا عباس، اس سے ظاہر ہے جہاں پر تیرا رتبہ عباس۔ جب نبی نے کہا حسنین میرے بیٹے ہیں، جب نبی نے کہا حسنین میرے بیٹے ہیں، فاطمہ زہرا
पुकारी मेरा बेटा अब्बास, फातिमा ज़हरा पुकारी मेरा बेटा अब्बास। शह के रोजे से है कुछ पहले ही रोजा इनका, शह के रोजे से है कुछ पहले ही रोजा इनका, अभी देते हैं दरे शाह पे पहरा अब्बास, अभी देते हैं दरे शाह पे पहरा अब्बास। शह के दुश्मन को ये ललकार रहा है अभी, शह के दुश्मन को ये ललकार रहा है अभी, तेरे परचम का लचकता हुआ पंजा अब्बास, तेरे परचम का लचकता हुआ पंजा अब्बास। सब किया करते हैं हाथों के सहारे सजदा, सब किया करते हैं हाथों के सहारे सजदा, पर बिना हाथों के तूने किया सजदा अब्बास, पर बिना हाथों के तूने किया सजदा अब्बास। इससे जाहिर है जहां पर तेरा रुतबा अब्बास, खुद अली ने भी कई बार कहा या अब्बास। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। उज्जल फरमान। अब मैं तज़ीन साहिबा को बुलाना चाहूंगी, वो सलाम और दुआ पढ़ाएं। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। महला का सलाम अलैका, हाँ ज़हरा, दिलरुबा अस्सलामुअलैकुम। सलाम नहीं अभी नहीं, अलैका, बताओ। या शाह सलाम अलैका, सलवातुल्लाह अलैका, ओके खत्म आप पर। ओके। हेलो, हम्म। आवाज आ रही है? हाँ जी जी आ रही है। अच्छा जी। खत्म आप पर इमामत, हक की आखिरी है हुज्जत, आप हैं शफीए उम्मत, है खुदा के आप रहमत, महला का सलाम अलैका, या शाह सलाम अलैका, सलवातुल्लाह अलैका, हमें छुप के मत सताओ, कभी जलवा तो दिखाओ, कभी ख्वाब में ही आओ, जरा हम पे रहम खाओ, महला का सलाम अलैका, या शाह सलाम अलैका, सलवातुल्लाह अलैका, सुनो अब हमारी आहें, तुम्हें ढूंढे हैं निगाहें, कहो किस जगह पे जाएं,
کسے حال ہم سنائیں، محلقہ سلام علیکہ، یا شاہ سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، کرو زیادہ مت بہانا، سنو روبرو فسانہ، یہ ہے ناز دل ربانہ، کرو پردے سے نشانہ، محلقہ سلام علیکہ، یا شاہ سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، عاشقوں کے دل کو دیکھو، جذبہ کامل کو دیکھو، عشق کی منزل کو دیکھو، ہجر کی مشکل کو دیکھو، محلقہ سلام علیکہ، یا شاہ سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، ذرا پردہ کو اٹھاؤ، گزری صدیاں اب تو آؤ، ذرا شکل تو دکھاؤ، مومنوں پہ رحم کھاؤ، محلقہ سلام علیکہ، یا شاہ سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، بارہویں ہو ماہ انور، چودہویں کے بدر خوشتر، پندرہویں شعباں کے دلبر، کرو رحم بہر داور، محلقہ سلام علیکہ، یا شاہ سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، اپنے ہر بسمل کی سن لو، عاشق بے دل کی سن لو، صاحب محفل کی سن لو، اس کے ہر شامل کی سن لو، محلقہ سلام علیکہ، یا شاہ سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، اللہم صلی علی محمد وعلی اللهم صل محمد على وعجل محمد فرجهم، وعجل فرجهم. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد محمد وعجل محمد فرجهم، اللہم اللهم صلی صل علی على محمد وعلى وعلی محمد محمد وعجل فرجه محمد تم وجل واٹس ایپ کر دینا فوٹو ہے نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وہ الہی ویجٹیبل باکنگ ازل اوپن ہے، مطلب جو البلا سلاٹ خالی ہے وہاں ڈال دینا، وبرئ الخفا ایسے ہے. وانکشف الغطاء وانبت نہیں نہیں الرجاء گراؤنڈ پہ ہے، وزاقت گیٹ الأرض نمبر 3 سے ومنعت لوگ ہی نہیں جانا، السماء تم لوگ گیٹ نمبر 2 وأنت سے آتے ہو نا، ہم جو المستعان جاتے ہیں اسی کے وعليك بغل والا پول ہے المشتكى اسی سائڈ. وعليك المعول في الشدة کرنٹ والرخاء، ڈائریکٹ کر دے گا دوسرے اللهم پاس. صل على محمد وآل محمد، أولي محمد الأمر وعجل الذين فرضت علينا طاعتهم، عرفتنا بذلك منزلتهم، وفرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلم البصر، أو هو أقرب يا محمد، يا علي يا علي يا محمد، اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران، يا مولانا يا صاحب الزمان، الغوث الغوث الغوث، أدركني أدركني أدركني، السعد السعد السعد، العجل العجل العجل، يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين،
اللهم صل على محمد وآل محمد محمد وآل وعجل. محمد عجل وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم اللهم صل صل على على محمد وعلى محمد محمد وآل وعجل محمد فرجهم. وعجل فرجهم. ہادی کی محمد دستگیر کی بیعت نصیب ہو، ہادی کی دستگیر کی بیعت نصیب ہو، ہم کو امام عصر کی زیارت نصیب ہو، الہی آمین آمین۔ الہی آمین اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ۔ ولادت مبارک سب کو بہت بہت۔ سب کو بہت مبارک۔ آنٹی زیارت نہیں پڑھ پائیں گی کوئی؟ خدا حافظ۔ خدا سلام حافظ۔ پڑھ دیا۔ اچھا خدا حافظ خدا